बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी होस्ट ताहिरा यूसुफ। हम अपने सिलसिले को वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से हमने इख्तिताम किया था। हर बायक राज में पहना है कुदरतें कितनी, निगाह शौक के आगे है सूरतें कितनी, दिलो जिगर पे हैं दाग बदनुमा कितने, रफाकतों ने जन्म दी अदावतें कितनी, तेरा वजूद भी खुद है तेरा अदू खाकी, तेरे आगे ही देगा शहादतें कितनी। महमूद अख्तर नकवी ने बहरिया टाउन के खिलाफ एक मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर करवाई जिसका नंबर है CMA 376K2014, जिसके नोटिस इशू होने पर मलिक रियाज बहुत परेशान हुए और महमूद अख्तर नकवी ने इस दरख्वास्त की वापसी के औज़ 2 अरब रुपए मांगे और इसी तरह 1 अरब की डील हुई और जिसमें से 2 करोड़ रुपए महमूद अख्तर नकवी ने अपने मिडल मैन अली शब्बीर नकवी के ज़रिए हासिल किए। चले हम आपको दिखाते हैं और सुनाते हैं इसके मिडल मैन का बयान कि महमूद अख्तर नकवी रातों रात किस तरह करोड़पति बना। महमूद अख्तर नकवी साहब ने 2014-15 में इनकी बहरिया टाउन के साथ डील हुई थी। अनफॉर्चुनेटली ये इस डील का मैं हिस्सा था और मेरी क्योंकि इनसे क्लोज़ रिश्तेदारी है, मेरी कज़न इनकी बहू हैं, उस चीज़ को इन्होंने यूज़ किया। मुझे और मेरी फैमिली को तकरीबन 1.5-2 साल इन्होंने 2014 दिसंबर में ये मेरे घर आए। जब लाहौर आते थे मेरे घर ही ठहरते थे, तो इन्होंने कहा कि जी आज मेरी बहरिया वालों से डील है क्योंकि मैं उनके ख़िलाफ़ पटिशनर हूँ और उनको बड़ा नुकसान हो जाएगा, ये वो, तो मेरी उनसे डील है। याद रहे कि ये अपनी हर पटिशन में और हर बयान में ये कहते हैं कि मौला अली का कौल है कि अपने नफ्स को जन्नत से कम कीमत पर ना बेचना। बहरिया वाले आए, इनके साथ डील हुई, इन्होंने छुपते ही 2 अरब रुपए उनसे डिमांड की। बहरहाल जहाँ पे भी नेगोशिएट होके काम रुका, फॉरेन पेमेंट जो थी वो 10 करोड़ रुपए डन हुई, जो कि बहरिया वाले 10 करोड़ रुपए लेके आए। आगे इन्होंने रिश्तेदारी का फ़ायदा उठाते हुए, नाजुक रिश्ते का फ़ायदा उठाते हुए इन्होंने मेरे अकाउंट्स को यूज़ किया और इमीडिएटली 275 जैस्मीन ब्लॉक बहरिया टाउन में 13.5 मरले का घर खरीदा, कोई 2 करोड़ 10 लाख का। एक 77 नंबर प्लॉट तकबीर ब्लॉक में 65 लाख का खरीदा। 122 स्प्रिंग कोई 1.25 करोड़ 30 के करीब था, वो खरीदा। गाड़ियाँ खरीदी, लैंड क्रूज़र ब्लैक कलर की CZR, जो वीडियोस में भी नज़र आ रही हैं। और फिर इन्होंने पिंडी में एक कनाल का 196 फेज़ 3 में घर खरीदा, जिसमें डीलर विटनेस हैं रियाज शाह साहब, शाह इस्टेट्स वाले। उन्होंने वो घर लेके दिया था, वो भी ये विटनेस हैं कि सारे घरों के पेमेंट ऑर्डर्स मेरे अकाउंट से गए और जो सेलर थे घरों के उनके नाम के बने। जो मेरे पास सारी चीज़ें मौजूद हैं, मैं कोर्ट ऑफ लॉ में पेश कर सकता हूँ। इवन यहाँ तक कि इन्होंने ज्वेलरी खरीदी, उसकी पेमेंट्स गई, फर्नीचर खरीदा, उसकी पेमेंट्स गई, हत्ता के घर के प्रॉपर्टी टैक्स और यूटिलिटी बिल्स की पेमेंट्स भी मेरे पास मौजूद हैं और वो बिल्स की कॉपियाँ भी मेरे पास पड़ी हुई। मैं मज़ीद खराफात में नहीं पढ़ना चाहता, मैं सिर्फ ये करना चाहता हूँ कि जिस अमाउंट तक मैं जिम्मेदार था वो तकरीबन 19-20 करोड़ थी। 19-20 करोड़ बहरिया से पैसे आते गए मेरे अकाउंट्स में, जो स्टेटमेंट शो कर सकती हैं, और ये उनकी चीज़ें लेते रहे, जिसमें कैश भी लेते रहे, इनके बरखुरदार को भी कैश जाता रहा, उनके साइन और उनके बैंक अकाउंट्स की रसीदें भी मेरे पास पड़ी हुई हैं। इनका तरीका वारदात ये है, ये एक प्लॉट इनके नाम है, बाकी सारी जायदादें ये अपनी मिसेस के नाम और बेटे के नाम रखते हैं। मकान नंबर सैयद अली शब्बीर नकवी का 61 गोल्डमैन हाउसिंग सोसाइटी कॉलेज लाहौर। ब्लैकमेलिंग से हासिल करदा मनी ट्रेल जो कि मिडल मैन अली शब्बीर नकवी के अकाउंट से महमूद अख्तर नकवी ने इसके बेटे सैयद आरिफ अब्बास नकवी के अकाउंट नंबर 11787900695403 हबीब बैंक बहरिया टाउन ब्रांच लाहौर में जमा करवाई। इसकी तफसील हम आपको पेश कर रहे हैं। 11/8/2015 को मनी ट्रेल मुबल्लिग 15 लाख रुपए सैयद अली शब्बीर नकवी ने बराह रास्त महमूद अख्तर नकवी के बेटे सैयद आरिफ अब्बास नकवी के अकाउंट में जमा करवाई।
12/8/2015 کو منی ٹریل مبلغ 18 لاکھ روپے سید علی شبیر نقوی نے براہ راست محمود اختر نقوی کے بیٹے سید عارف عباس نقوی کے ذاتی اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروائی۔ 13/8/2015 کو منی ٹریل مبلغ 17 لاکھ روپے سید علی شبیر نقوی نے محمود اختر نقوی کے بیٹے علی عباس نقوی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروائی۔ اسی طرح 25/8/2015 کو منی ٹریل مبلغ 14 لاکھ روپے سید علی شبیر نقوی نے براہ راست محمود اختر نقوی کے بیٹے علی عباس نقوی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروائی۔ اسی طرح منی ٹریل مڈل مین سید علی شبیر نقوی سے براہ راست محمود اختر نقوی کے بیٹے سید عارف عباس نقوی نے کیش کی صورت میں وصول کر کے اپنے دستخط کیے اور اس کی رسیدیں دیں۔ 16/9/2015 کو 19 لاکھ روپے، 18/9/2015 کو 10 لاکھ روپے، 21/9/2015 کو 28 لاکھ روپے، 22/9/2015 کو 8 لاکھ روپے اور 15/10/2015 کو 10 لاکھ روپے۔ اسی طرح منی ٹریل سے محمود اختر نقوی کے بیٹے عارف نقوی نے 75 لاکھ روپے نقد وصول کر کے رسید بھی دی، جس پر اس کے دستخط واضح ہیں۔ چور اپنے پیروں کے نشان چھوڑ جاتا ہے اور ایسا ہی نقوی کے ساتھ ہوا۔ اس نے 20 کروڑ روپے تو وصول کرتے ہی ملک ریاض کے بحریہ ٹاؤن میں مکانات خرید لیے۔ یہ سب اچانک چند ماہ کے اندر ہی ہوا اور محمود اختر نقوی کے ہاتھوں الادین کا چراغ ملک ریاض کی صورت میں لگ گیا۔ اب ہم دکھاتے ہیں منی ٹریل سے خریدی گئی پراپرٹیاں دستاویزات ثبوت کے ساتھ۔ محمود اختر نقوی نے فوراً 275 جاسمین بلاک بحریہ ٹاؤن لاہور میں 13.5 مرلے کا 2 کروڑ 10 لاکھ کا مسمی محمد اطہر خان سے خریدا، جس کی ادائیگی مڈل مین شبیر نقوی نے بینک اکاؤنٹ نمبر 0000575221 بینک برانچ 4C شاہ عالم مارکیٹ لاہور کے جاری کردہ 3 عدد پے آرڈر کی صورت میں ہوئی اور یہ مکان محمود اختر نقوی کی اہلیہ مسمہ سیدہ نسیم فاطمہ کے نام پر ٹرانسفر ہوا، جبکہ وہ اپنے شوہر نقوی کی زیر کفیل ہیں اور خاتون خانہ ہیں، ان کا کوئی کاروبار نہیں۔ منی ٹریل بابت ادائیگی 275 جاسمین بلاک بحریہ ٹاؤن لاہور سے ہوئی۔ ہم بینک ریکارڈ ناظرین کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ مورخہ 28/1/2015 پہ آرڈر نمبر SLMP 002271 ادائیگی مبلغ 5 لاکھ روپے۔ مورخہ 28/1/2015 پہ آرڈر نمبر SLMP 002272 ادائیگی مبلغ 7 لاکھ روپے۔ مورخہ 28/1/2015 پہ آرڈر نمبر SLMP 002273 مبلغ 8 لاکھ روپے۔ محمود اختر نقوی نے فوراً ایک اور پلاٹ نمبر 77 تکبیر بلاک بحریہ ٹاؤن لاہور مسماتا عطیہ نوروزی سے اپنے بیٹے عارف عباس نقوی کے نام مبلغ 65 لاکھ کا خرید کیا۔ ادائیگی مڈل مین کی جانب سے منی ٹریل سے ہوئی۔ منی ٹریل سے ادائیگی باپت پلاٹ نمبر 122 بحریہ سپرنگ بحریہ ٹاؤن اور لاہور بینک ریکارڈ اسی طرح سے ہے۔ مورخہ 25/5/2015 چیک نمبر 1554206852 مبلغ 8 لاکھ روپے، اکاؤنٹ نمبر 0760865951000327 MCB بینک بحریہ ٹاؤن برانچ لاہور بینک اکاؤنٹ ہول سید علی شبیر نقوی۔ زر بیانہ مالک مکان مسماتا سیدہ آمنہ بزریہ ٹرسٹ لنک ریئل اسٹیٹ۔ مورخہ 15/6/2015 CDR نمبر 100625812 25 لاکھ روپے۔ MCB بحریہ ٹاؤن برانچ اکاؤنٹ ہولڈر سید علی شبیر نقوی۔ مورخہ 15/6/2015 CDR نمبر 100625813 مبلغ 25 لاکھ روپے۔ MCB بحریہ ٹاؤن برانچ اکاؤنٹ ہولڈر سید علی شبیر نقوی۔ دیکھتے رہیے مزید انکشافات کے لیے اسپیشل رپورٹ میں بے نقاب۔